अल्लाह इजाजत हो तो मैं शामिल आगे हो जाऊं, अल्लाह इजाजत हो तो मैं भी उनमें शामिल आगे हो जाऊं। सुना है
ये पहला काम, सुभान अल्लाह। दूसरा काम वत्तहमीद, और अल्लाह की हम्द बयान किया करो। अल्लाह की हम्द क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह, कि रोजे मशर तुम्हारा आमाल का जो मीजान होगा ना वो सारा भर जाएगा। गुजारिश की कि मेरे मौला ये मीजान तो जरा मुझे दिखा दे, मैं देखना चाहता हूँ ये मीजान है कैसा और कितना बड़ा है। मीजान को जिसमें तो अपने बंदों के आमाल को तोलेगा ना, वो मीजान में देखना चाहता था। अल्लाह ताला ने हिजाबात हटाया, हजरत मूसा अलैहि सलाम के सामने वो मीजान आ गया जिसमें आमाल तोले जाएंगे। हजरत मूसा ने देखा कि मीजान इतना बड़ा था, इतना बड़ा था कि अगर सातों जमीनें और सातों आसमान उठाकर उस मीजान में रखे जाएं तो सातों जमीनों सातों आसमान उसमें पड़ जाए तो मीजान और भी बड़ा और भी सुभान। भाई आप देखिए ये मस्जिद कितनी बड़ी है, मैं ये टिशू का डब्बा इस मस्जिद में रखता हूँ, कितनी जगह लेगा ये, कितनी बड़ी मस्जिद है, ये टिशू का डब्बा थोड़ी सी जगह लेगा। तो हजरत मूसा ने देखा कि सात जमीनें सात आसमाने अगर मीजान में रखे जाएं तो उसका एक कोना भी नहीं भरता, मीजान इतना बड़ा है। सुभान अल्लाह। तो मूसा हैरत में आ गए, अर्ज करने लगे मेरे मौला ये इतना बड़ा मीजान इसको कौन भरेगा, कौन इतने अमल करेगा कि ये मीजान उसका भरेगा। रब्बे इस्मिल जलाल ने फरमाया कि मूसा मेरा महबूब मोहम्मद मुस्तफा Allah
हल्दी वाला साईं दा फरमाइंदो हिकड़ो भेरो चओ रब ताडा 4000 गुना बख्शे छे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हिकड़ो भेरो कलमो पढ़ो सुभान अल्लाह गुना 4000 गुना बख्शे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वरी यो भेरो चओ वरी 4000 जा वरी यो भेरो पढ़ो वरी 4000 जा नेट ते फुटा ना Yeah.
उठेंगे ना अपने मजार से, जब कब्रों से उठेंगे तो सर को ऐसे झाड़ते हुए उठेंगे और उनकी जिबान पे ला इलाहा इल्लल्लाह, जब कब्रों से उठेंगे ना इन पर कोई हिसाब होगा न पूछ गछ होगी। फरिश्ते कहेंगे कि ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वालों इधर आओ, अल्लाह का साया। फरिश्ते कहेंगे कि अल्लाह के जिक्र करने वालों, एक कलमा शरीफ पढ़ने वालों, आज तुम पर कोई हिसाबो किताब नहीं, चलो अल्लाह के साये में बैठो, सारी मखलूकात से हिसाब और किताब लिया जाएगा। और ये नूर के मिंबरों पर, नूर के कुर्सियों पर बैठे होंगे, न कोई हिसाब होगा न पूछ गछ होगी। जब तक मखलूक से हिसाब किताब लिया जाएगा ये रहमान के दाएं जाने बैठे होंगे, नूर के मेंबरों पर बैठे होंगे। और ये एक दिन 50,000 बरस का एक दिन होगा, कयामत वाला दिन। इनको ऐसे लगेगा जैसे असर की नमाज अदा की। इन पर अल्लाह ताला रोजे महशर की कोई तंगी कोई परेशानी नहीं होगी, इन लोगों पर जो अल्लाह का ये जिक्र करने वाले हैं। तो कम से कम 200 मर्तबा रोज पढ़ते रहे, सुभान अल्लाह। लेकिन ये जो अशरा पात आ रहा है जिलजा पहला अशरा, इसमें आप ये रोजाना 5,000 मर्तबा ये अल्लाह का जिक्र करेंगे, करोगे करोगे अगर आपने 70,000 मर्तबा ये कलमा पढ़ लिया 70,000 मर्तबा तो यकीनन अल्लाह ताला की मगफरत है। जब मरोगे ना हिसाब नहीं होगा, जो 70,000 मर्तबा जिंदगी में एक मर्तबा ये कलमा पढ़ ले उसको आखिरत का हिसाब अल्लाह ताला माफ कर देगा, ये गारंटी है जन्नत में जाने की। सुभान अल्लाह। पुलिस वाले इसका मकसद ये तो नहीं है कि सारा दिन ये पट्टा लिए फिरे, आपको भी पढ़ना है 70,000 मर्तबा जरूर पढ़ना है। सब फकीर मुसलमान दुखे 70,000 मेरा अपनी जिंदगी में होकर वो जरूर पढ़ना है, मरण का को कमी दे। सुभान अल्लाह। साईं फरमाइन था चौथो कम हिन सुनत जे दहे में चार कम फरमायो ना, याद आहे साईं पहिरियों कम कहिड़ो आहे? सुभान अल्लाह अल्लाह सुभान अल्लाह तस्बीह, ॿियो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ॿियो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूल सुभान अल्लाह, सदको वञा था कसरत सां इहो कलमो मुबारक पढ़ो। पर नाई ज़िलज खां तेरहीं ज़िलज ताईं इहे ॾियाणा तकबीरा ते तशरीक जा हूंदा, नाई ज़िलज जे फजर खां वठी वेंदे तेरहीं ज़िलज जे टेपारी ताईं हर फर्ज़ नमाज़ जेको जमात सां पढ़बो न सलाम पढ़ाए ऐं पोइ तकबीर पढ़बी तशरीक जी टे भेरा,
ਕੀਆਂ पाबंदी सा जमात सा पढ़ जो तंतन रे नमाज पढ़ जो शाबाश पटको बदी नमाज पढ़ जो शाबाश रब तौफीक दे दे पे या नमन आड़ा रोजा भी रख दे भला जे नमन था रखे सको तो ना ही जो रख दो शाबाश एक पे साल दे बराबर आ एकड़ो एकड़ो रोजो सुभान अल्लाह ऐ नहीं ना ही जो रोजो देखो आ यो 10000 روزن برابر محرم جو روزو گزرل سجے سال جا گناہ مٹی چڑی کیڑو روزو نہیں محرم ائی نائی سلہجے جو جو روزو آ وہ بن سالن جا گناہ مٹی ایکڑو سال جو کو گزری ویو روزہ رکھتے ہیں تو آپ کے دو برس کے گناہ سال گزر گیا اس کی بات جو کچھ آپ نے کیا نا سارے سال کے گناہ اور جو آنے والا سال ہے اس کی بھی ایڈوانس میں بات کتنا بڑا ہے تھوڑی سی محنت ہے روزہ رکھنا آج کل تو ماشاء اللہ بادل بادل بچھائے ہوئے ہیں بارش بھی ہو رہی ہے بہانوں نہ کرو سبحان اللہ گھٹ میں گھٹ رکھو تو پورے دہے جا روزہ رکھو جے کرے نت دہے میں نائی جو روزہ لازمی رکھو باقی دہی جو ریاڑو دہی تو جو آپ مدائیے جو دو دہی جب روزو دو رکھا دہی جب روزو رکھا حرام آ نا چاہتا دہی جو دے آڑو عید جو دے آڑو آ قربانی جو دے آڑو آ انہیں تے قربانی کجو چاہ کہتا ہو این مجھے سونے حبیب مدینے والے سائن فرمائیو تا ما عمل آدمی من عمل يوم النهر احب الى الله من احرام الدم سبحان الله نہیں سلج دے بیاڑے جترا عمل کندو تے انہن سبنی عملن میں بھلے میں بھلو عمل تو قربانی جو رت سبحان الله اسہا کرن اسہا یاد تو سبحان اللہ سائیں فرمائیں تھا تے نہیں سلج دے ویاڑے تے ایڑو پیو کو کم اللہ کے پیارو نہ اے بدی اجر ثواب وارو ایڑو پیو کو عمل نہ اے جڑو قربانی جو عمل اللہ سبحان اللہ اے سائیں فرمائیں تھا انہ لتا کی یوم القیامت بقرونها واشعارها واظلافها یہ تو قربانی کے ہوتا نا تو قیامت کے دیاڑے میں قربانی کے جانور کی کھل انہیں جا بار انہیں جا ہڈا انہیں جا پیر کھر رکھیے تو تمہاں کے عملن میں دوریا بیندا سبحان اللہ
जेलमन का कुर्बानी क्यों था? जब कोई बंदा उजा करता है इन दम लयकौ मिन अल्लाह बिमकान कबल अन यकाल अर्द जेलमन कुर्बानी के ज़िबा था क्यों? कुर्बानी के जानवर को आप ज़िबा करते हैं उसके खून का पहला कतरा जमीन पर गिरता है, वो कतरा जमीन पर बाद में पहुंचता है, गुनाहों को अल्लाह ताला पहले माफ करता है। अगर तुम अपने वजूद को पाक करना चाहते हो, अगर अपने रब को राजी करना चाहते हो तो कुर्बानियां किया करो, उजहा किया करो। सुभान अल्लाह। पैसा खर्च करने वाली गल ते धरना थी। सुभान अल्लाह। रब जे तिन्ने महान अल्लाह दी दौलत में नियार रब जे रस्ते में खर्च कयो ना। सुभान अल्लाह। वरी चंदा दा कुर्बानी को गरीबन के जो मिस्कीनन के पैसा जो वो वधिक सवा कुर्बानी वाजिब आ मालदार जे बता गरीबन के सच्ची जिंदगी तो दे पर वाजिब वाजिब आ फर्ज फर्ज आ वदा करो गल समझो दा खैरात भली सजी जिंदगी जो केतरी भी जो मदद कोने का पर जे कने मालदार आयो तवा ते कुर्बानी वाजिब आ तो लाजिम ता के अदा करनी आ साईं मोहम्मद जे माली तौफीक आए कुर्बानी न तो करे फला युगर बन में मुसल्ला ना सजे ईदगाह में जो तो बैठो ही ना हमारे ईदगाह के करीब वो मत भटके करीब ही ना आए ईदगाह के जो मालदार होते हुए कुर्बानी नहीं करता उसको बोल दो हमारे ईदगाह के करीब मत आए। अल्लाह समझो ना गल वड्डो जानवर वड्डो बटरा मिसाल गाय आ मैं आ डांग आ उठ आ उन्हें में सत मानू रिश्तेदार थी जा नंढो जानवर आ जे बकरी आ दुंबो आ छेलो आ वो एकड़े मानू में ना आई कुर्बानी जे गोश्त के टिन हिस्सन में विराज एकड़ो हिस्सो पान खा बचन के खारायो बियो हिस्सो असीजन करीबन रिश्तेदारन के लियो टियो हिस्सो गरीबन मिस्कीनन के समझो था गल साईं फरमान था तो जेडी मल तवा कुर्बानी था कयो कुर्बानी जे जानवर जे बदन ते जेतरा वार है वार वार जे बदले में अल्लाह तवा जे इकड़े गुनाह के बख्शे दो इकड़ी नेकी लिखे दो इकड़ो दर्ज वधाए रिवाज में आ तो दह गुनाह मेटे तो दह नेकियों लिखे तो दह दर्जा बुलंद करे बकरी जी पशम बकरी जे बदन ते हुंदा है बार पर रिठ जे बदन ते वरी हुंदी आ दास हुन पशम सगला तंदा हुंदा है इने तंद तंद जे बदले में दह गुनाह मेटे पा सोदो सस्तो थियो या महांगो थियो जी हुकुम देता हूँ कि कुर्बानियां किया करो और उस कुर्बानी की जो खून गिरता है उससे तुम अल्लाह की रजा तलब करो क्योंकि जब तुम कुर्बानी करते हो उसके खून का कतरा जब नीचे गिरता है तो वो बंदा अल्लाह की अमान और हिफाजत में आ जाता है और उसके खून का कुर्बानी के जानवर के खून का पहला कतरा जमीन पर गिरने से पहले अल्लाह ताला उसकी जिंदगी के गुनाह को माफ फरमा देता है। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। और एक रिवायत में है कि जो उजहा करता है कानत लहू हिजाबम मिनन नार ये कुर्बानी
قربانی کا جانور اس کے لیے جہنم کی آگ سے پردہ بن جائے گا. ادھر جہنم ہے, ادھر یہ بندہ ہے, بیچ میں قربانی کھڑی ہے. اس کو جہنم کی طرف جانے نہیں دے گی اور جہنم کو اس کی طرف بڑھنے نہیں دے گی. یہ قربانی رکاوٹ ہوگی تمہارے اور جہنم کے بیچ میں. یہ قربانی کا جانور رکاوٹ بن جائے گا. اب میری طرف توجہ کریں, جہاں پر میدان محشر ہوگا نا, لوگ اکٹھے ہوں گے, اس کے پرلی طرف جہنم ہے, پرلی طرف جنت ہے, پرلی طرف جنت ہے, بیچ میں جہنم ہے. جہنم سے گزر کر جنت کی طرف جانا پڑے گا. بات سمجھ؟ مثلاً اب دمباگوٹ ہے, بیچ میں ہائی وے. اگر آپ نے دمباگوٹ جانا ہے تو ہائی وے کو تو کراس کرنا پڑے گا. جب تک آپ ہائی وے کراس نہیں کرتے تب تک آپ دمباگوٹ پہنچ نہیں سکتے. تو بیچ میں ہے جہنم, پرلی طرف ہے جنت, اس طرف ہے میدان حشر. لوگ اکٹھے ہوں گے میدان حشر, پرلی طرف ہوگا جنت, بیچ میں ہوگا جہنم. وَإِن مِنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا, تم میں سے کوئی بھی نہیں, ہر ایک کو جہنم سے لازماً گزرنا پڑے گا. گزرو گے تب جنت میں پہنچو گے نا. اب وہاں سے کیسے گزریں گے, اس پر ایک پل پڑا ہوا ہے, پل. اب ہائی وے پہ گورنمنٹ نے پلے بنائی ہیں نا, اس سے گاڑیاں کراس کرتی ہیں. اب جہنم کے اوپر ایک اللہ تعالی نے بھی پل بنائی ہے. وہ پتا کیسی پل ہے, اس کو پل صراط کہتے ہیں. وہ بال سے زیادہ باریک بال, یہ بال ہے نا, اس بال سے زیادہ باریک ہے اور تلوار کی دھار سے زیادہ تیز ہے, اور ایسے جھومتی ہے جیسے پگوڑا جھومتا ہے. اب اس سے گزرنا ہے, تصور کریں. اور وہ اس کا فاصلہ کتنا ہے, 1500 برس کا, 1500 برس کا یہ پل ہے. اس سے کراس کریں گے تب جنت میں پہنچیں گے. میرے آقا نے فرمایا کہ جو قربانی کرتے ہیں نا, وہ جب قبروں سے اٹھیں گے تو ان کے قبر کے قریب ایک حسین جانور, گھوڑے کی مانند سواری کا جانور کھڑا ہوگا. اس کے سینگ سونے کے ہوں گے, اس کے جو بال ہوں گے وہ ریشم کی طرح چمک رہے ہوں گے, جس طرح سونا چمکتا ہے اس طرح چمک رہے ہوں گے. وہ جانور اس کے قبر کے ساتھ کھڑا ہوگا, جیسے قبر سے اٹھے گا وہ دیکھ کے حیران ہو جائے گا کہ یہ کیسا جانور ہے, کتنا حسین جانور ہے. پوچھے گا کہ یہ جانور کیا ہے, کیسے کھڑا ہے. کہا جائے گا کہ یہ تیرے قربانی مزہ کا جانور ہے, اب تو اس پر بیٹھ, یہ تجھے پرسرات عبور کروائے گا. وہ اس پر بیٹھے گا, وہ قربانی کا جانور ایسے چلے گا کہ جیسے بجلی چمکتی ہے نا بارش میں, یہ کھیوڑ چمک دیا, کھیوڑ بجلی چمکتی ہے نا بارش میں, اس طرح ایک چمکار ہوگا اور وہ جنت کے دروازے پہ پہنچ جائے گا. دیکھے گا بڑا فاٹک جنت کا نظر آئے گا. وہ کہے گا یار یہ جو مولوی ہمیں ڈراتے تھے کہ اتنی بڑی خوبصورت ہے, اس سے گزرنا پڑے گا جہنم کے اوپر پلے, وہ کب آئے گی. فرشتے کہیں گے قربانی کرنے والوں تمہیں مبارک ہو, تم جہنم کو کراس کر کے جنت کے دروازے پہ پہنچ گئے. بولیں گے یہ 1500 برس کا فاصلہ ہمیں تو پتا ہی نہیں,
ਕੇ ਆ ਗਏ ਹਰਣਵਾ ਜੰਨਤ ਦੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਹਰਣਵਾ ਸਭਿਨੀ ਹਰਣਵਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੜਾ ਹੀ ਹਲੰਦਾ ਜੀ ਸਭਈ ਕਰਮ ਹੀ ਹਲੰਦਾ संभालो बाकी कुर्बानी जो जो चमड़ो आ ना वो चमड़े के पोए उनको पता चमड़ा लगे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह घना बद मजहब घना फिरका टोला उन्हें जे करे मुझी तो की गुजारिश है तो पंजे कुर्बानन जा जानवर अहले सुन्नत जे के फक्त के अगर सुनसो वाले सुन्नत सुन्नी हो जे सुभान अल्लाह समझो दा या रसूल अल्लाह चवण वाला सुभान अल्लाह मदरसा है ना।